अस्सलाम वालेकुम और चमन के फूल में आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, आपके बच्चे भी और आपके चमन के फूल भी खिलखिला रहे होंगे। तो सबसे पहले तो व्यूअर्स आप सबको इस्लामी नए साल की मुबारकबाद। अल्लाह ताला ये साल हम सब के लिए बहुत सारी खुशियों के लिए साबित हो, बहुत सारी दुआएं हमारी कबूल हों, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा हों, हमारे मुल्क के लिए बहुत बेहतरीन तरक्की वाला साल हो और हम सबको दुनिया और आखिरत की अल्लाह ताला भलाई अता करें। अल्लाह ताला ने हमें इस्लामी साल अता फ़रमाया है और इस्लामी साल की बहुत सारी फ़ज़ाइल हैं और इसका जो पहला महीना आता है वो है मुहर्रमुल हराम। तो आज हमारी वीडियो मुहर्रमुल हराम के हवाले से होगी, इस पहले महीने के हवाले से होगी और इसकी फ़जीलत के हवाले से होगी कि हमें इसके अंदर क्या क्या अमाल करने चाहिए, किन अमाल से बचना चाहिए और किस तरह से अपने नेक अमाल को पूरा करना चाहिए। हमें दीन के हवाले से क्या अहकामात दिए गए हैं, कुरान में क्या फ़रमाया गया है और क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहवाल थे इस महीने के हवाले से। तो शुरू करते हैं हम आज की अपनी वीडियो। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना होता है और ये अल्लाह ताला के 4 बताए हुए हुर्मत वाले महीनों में से एक है। इन 4 महीनों में सबसे पहले आता है ज़िलक़द का महीना, दूसरा आता है ज़िलहज, तीसरे नंबर पे है हमारा मुहर्रमुल हराम का महीना और चौथा रजब का महीना। तो हुर्मत वाले महीनों से मुराद ये होता है कि जिसमें हमें ये हुक्म दिया गया है कि हम लड़ाई झगड़े से परहेज़ करें, क़त्ल गारत गरी से परहेज़ करें। तो इसका मतलब ये नहीं कि हम इन 4 महीनों को छोड़ के जो है वो बाकी महीनों में लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं या क़त्ल गारत गिरी कर सकते हैं। इस बात का मतलब ये होता है, हुर्मत वाले महीने का मतलब ये होता है कि हमने इस महीने के अंदर लड़ाई झगड़े में पहल नहीं करनी। अब खुदा न खास्ता अगर कोई आपके ऊपर हमला करेगा या आपको मारने की कोशिश करेगा तो ज़ाहिर सी बात है आपने अपना बचाव ज़रूर करना है और ये हमारा हर इंसान का हक़ है। तो हुर्मत से मुराद सिर्फ ये है कि आपने लड़ाई झगड़े में पहल नहीं करनी और हमेशा इससे बचना है। तो ये तो हो गया टॉपिक कि हुर्मत वाले महीने से क्या मुराद है। इस महीने को शाहरुल्लाह कहकर पुकारा, यानी कि अल्लाह का महीना, अल्लाह के फ़ज़ाइल वाला महीना, अल्लाह की निशानियों वाला महीना। अब अल्लाह की निशानियों से क्या मुराद है, हम इस पे बात करते हैं। अल्लाह की निशानियों से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने इस महीने के अंदर अपनी बहुत सारी निशानियाँ अता फ़रमाई और जो कि दुनिया बनने से लेकर क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने इनके बारे में ज़िक्र फ़रमाया। जैसे कि पहली निशानी ये बताई जाती है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो फ़िरौन की हुकूमत से निजात मिली, उनकी कौम को जो फ़िरौन से निजात मिली वो भी 10 मुहर्रम के दिन हुआ। फिर क़यामत जो बर्पा होगी वो भी 10 मुहर्रमुल हराम के दिन होगी और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत भी इसी दिन हुई। तो इस दिन शहादत उनकी हुई, ये वाक़ई बहुत गमगीन बात है, लेकिन इस बात के लिए हमें ये सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने इस दिन उनकी शहादत को फरमा के उनकी शहादत का रुतबा और ज़्यादा बढ़ा दिया। वो कि वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, उनकी अपना रुतबा जितना भी बयान किया जाए वो कम है, लेकिन इस दिन उनकी शहादत हुई और ये फ़जीलत उनको और ज़्यादा बढ़ गई, उनकी शहादत की फ़जीलत और ज़्यादा बढ़ गई। अल्लाह ताला हम सबको इस महीने के फ़ज़ाइल और इस महीने में किए जाने वाले अमाल को करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। 10 मुहर्रम के हवाले से जो एक और बात हम लोगों के सामने आती है वो ये है कि उस दिन कुशादगी का मुज़ाहरा करना चाहिए, या बहुत सारे लोगों की इस्तिलाह में इसको दस्तरख़्वान वसी भी कहा जाता है। दस्तरख़्वान वसी से मुराद ये है कि 10 मुहर्रम के दिन बेहतरीन खाना बनाया जाए, अपने आम दिनों के मुकाबले में कुछ अच्छा खाना बनाया जाए और उस दिन ख़ुद अपने अहलो अयाल के साथ मिल बैठ के खाना चाहिए ताकि तमाम साल इस खाने में खैर व बरकत का मामला रहे। तो इस दिन इस बात का भी खूब एहतमाम करना चाहिए कि अच्छे से अच्छा खाना बना के अपने अहलो अयाल के साथ मिल के खाएँ और खुशियाँ बाँटें ताकि तमाम साल ये खैर और बरकत हम मुसलमानों को मिलती रहे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन की, यौम आशूर के दिन के हवाले से बताते हुए अपने लोगों को, अपनी कौम को, अपनी उम्मत को ताकीद फरमाई कि इस दिन लाजमी रोज़ा रखा जाए, क्योंकि इसके रोज़े की फ़जीलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बताई है कि अगर रमज़ान के महीने के बाद किसी महीने के अंदर रोज़ा रखने की फ़जीलत है या किसी रोज़े की फ़जीलत है तो वो 10 मुहर्रमुल हराम यानी यौम आशूरा का रोज़ा होता है। तो हमें इससे ख़ुद अंदाज़ा लगा लेना चाहिए
کہ اگر ہم رمضان کے بعد کسی روزے کی بات فضیلت کی بات کر سکتے ہیں تو وہ اسی دن کا روزہ ہوتا ہے، لیکن چونکہ اس دن بہت سارے یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں اور وہ اس یاد میں روزہ رکھتے ہیں کہ اس دن بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات ملی تھی، تو وہ اس کے شکر کے طور پہ روزہ رکھتے ہیں۔ تو چونکہ ہمیں ہمیشہ کافروں سے، مشرکین سے مشابہت کرنے سے منع کیا گیا ہے، اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یوم عاشور کے ساتھ ساتھ ایک دن پہلے یا ایک دن بعد ایک ایکسٹرا روزہ رکھنے کے لیے بھی تاکید فرمائی، تاکہ ہماری جو ہے مشابہت ان لوگوں کے ساتھ نہ ہو سکے۔ تو ہمیں جو روزہ رکھنا ہے وہ یوم عاشور کا رکھنا ہے، اس کے ساتھ یا تو 9 محرم اور 10 محرم کا رکھیں یا 10 محرم اور 11 محرم کا رکھیں۔ اس کی فضیلت کے بارے میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہمارے چینل کے حساب سے ہمارے جو چمن کے پھول ہیں، جو کہ تھوڑے سے بڑے بچے ہیں، جو کہ روزہ رکھ سکتے ہیں، روزے کی عمر تک پہنچ چکے ہیں، تو ان کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام یہ ہے کہ بچوں، آپ سب نے بھی 9 اور 10 محرم کا روزہ ضرور رکھنا ہے، کیونکہ میں نے جیسے آپ کو فضیلت بتائی کہ اس دن کا روزے رکھنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ رمضان کے مہینے کے بعد اگر کسی مہینے میں روزے رکھنے کی فضیلت ہے تو وہ یہی مہینہ ہے، یہی عاشور کے دن کا روزہ ہے۔ تو انشاءاللہ آپ سب بھی اس دن کا روزہ رکھنے کی کوشش کیجئے گا، اور تمام بڑوں کے لیے پیغام ہے کہ اپنے بچوں کو اس دن کے بارے میں پہلے سے ہی آگاہی دیں، اس کی فضیلت کے بارے میں بتائیں، اور اپنے بچوں کو روزہ رکھ کے رمضان کے روزوں کی تیاری کروائیں، تاکہ ان کو روزہ رکھنے کی عادت ہو، ان کو روزہ رکھنے کا انداز پتہ چلے کہ اس میں کیا کیا کرنا چاہیے۔ تو یہ 2 روزے ہیں، بچوں کی پریکٹس کے لیے اچھا موقع ہے، تو امید کرتا ہوں آپ سب لوگ اس بات پہ ضرور عمل کریں گے۔ اس کے علاوہ جو یوم عاشور کے دن کے ساتھ بہت ساری باتیں نسبت کی جاتی ہیں، بہت ساری باتیں جوڑی جاتی ہیں، جس پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یوم عاشور کے دن اگر نہا لیا جائے یا غسل کر لیا جائے تو انسان پورا سال جو ہے وہ گناہوں سے بچا رہتا ہے، بیماریوں سے بچا رہتا ہے۔ تو اس بات کی کوئی شہادت نہیں ملتی، کوئی صحیح حدیث نہیں ملتی، تو ان باتوں پہ دھیان نہیں دینا چاہیے۔ اگر ہم 5 وقت باوضو ہو کر نماز پڑھیں، اپنی صفائی ستھرائی کا ویسے ہی خیال رکھیں، تو انشاءاللہ ہم بیماریوں سے ویسے بھی بچے ہی رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو غم اور سوگ والی بات ہے، جو کہ بہت سارے لوگ مناتے ہیں، تو یہ ہر کسی کا اپنا عقیدہ ہے۔ ویسے تو دین اسلام نے کسی کی شہادت پہ، کسی کے انتقال پہ، بھلے وہ کوئی نبی ہو یا وہ کوئی آپ کا اپنا رشتہ دار ہو، آپ کے والدین ہی کیوں نہ ہو، کسی کے بھی انتقال پر اگر سوگ منانے کے لیے کہا گیا ہے تو وہ صرف 3 دن کا عرصہ بتایا گیا ہے۔ تو اس دن کسی قسم کا سوگ منانا، کسی قسم کا جو ہے ماتم کرنا وغیرہ، یہ کہ کہیں کسی جگہ سے، کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ اس بات کا اہتمام کرتے ہیں وہ ان کے اپنے عقائد ہیں، ہمیں اس کی طرف جانا نہیں چاہیے، اس کی طرف یا کسی سے بحث نہیں کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اس نئے سال کی تمام تر برکتیں عطا فرمائے، خاص طور سے ہمارے لیے، ہمارے ملک کے لیے، ہمارے ملک کے حالات کے لیے بہت زیادہ خوشگوار ثابت ہو۔ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو آج چونکہ ہے 8 محرم، کل آپ کو 9 اور 10 محرم کا دن ملے گا، تو 9 اور 10 محرم کے دن کے روزہ رکھنا مت بھولیے گا، اس کا ثواب سمیٹنا مت بھولیے گا۔ اگر کوئی شخص 9 محرم کا روزہ نہ بھی رکھ سکے تو ہمارے پاس چانس ہے کہ ہم 10 اور 11 محرم کا روزہ ضرور رکھیں، تاکہ ہمیں اس کا بھرپور ثواب مل سکے اور ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کر سکیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا، ویڈیو کو مت بھولیے گا، اور اس پیغام کو صدقہ جاریہ کے طور پہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔